दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आप जानते होंगे कि इस वक्त मुल्क हिंदुस्तान के हालात क्या है। आप लोगों को ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ आप लोगों से कहना चाहेंगे कि ये 3 तस्वीरें जो मैं आप लोगों को स्क्रीन पर दिखा रहा हूँ, इन 3 तस्वीरों को गौर से देख लीजिए। शायद आप इन तमामी लोगों को अच्छी तरह से जानते होंगे, नहीं जानते होंगे तो आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास होने वाला है। नहीं जानते होंगे तो आज इन लोगों को जान लेंगे। लेकिन मेरा दावा ये है कि आप लोग सोशल मीडिया पर एक्टिव रहते हैं, सारा दिन अपने फ़ोन यूज़ करते हैं, तो इन लोगों को अच्छी तरह से जानते होंगे। दरअसल हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियाँ हो रही हैं, और ये आज कोई नई बात नहीं बल्कि काफ़ी वक्त से मुल्क हिंदुस्तान में होता चला आ रहा है। लेकिन अब तक किसी को सज़ा मिली? आप लोग खुद बताएं। नहीं मिली ना। इसकी असल वजह क्या है? इसकी असल वजह यह है कि हम लोगों ने सही तरह से इन लोगों के ख़िलाफ़ FIR दर्ज नहीं कराई, सही तरह से हम लोगों ने इन लोगों को लेकर के कानूनी तौर पर कार्रवाई नहीं की। इसी वजह से ये लोग खुले में घूम रहे हैं। और आज हमारे मुस्लिम कौम के नौजवान, हमारे रहबर, हमारे सरबराह मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब या हज़रत कमर गनी उस्मानी साहब दोनों आज जेल के अंदर बंद हैं। सिर्फ इस वजह से मैं उस बात को यहाँ तक नहीं बताने वाला। मैं बात करने वाला हूँ जो तस्वीरें मैं आज आप लोगों को दिखा रहा हूँ। आप इन तस्वीरों को अच्छी तरह से जानते हैं, समझते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे नुपुर शर्मा की। अब से 2-3 साल पहले नुपुर शर्मा ने पैगंबर इस्लाम की शान में गुस्ताखी की, ऐसी गुस्ताखी की जो कि नाकाबिले बर्दाश्त है। यहाँ पर बताना चाहूँगा, हमारे कुछ भाई कहते हैं कि आप हमें वो वीडियोज़, वो पोस्ट दिखाओ, तो भाई मैं पुरानी बात को यहाँ नहीं दोहराना चाहता। मैं इन लोगों के नाम भी नहीं लेना पसंद करता, लेकिन नाम लेकर के इन लोगों की पहचान बताना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी समझता हूँ। इसलिए वो क्लिप और वो वीडियोज़ हम आपको नहीं दिखा सकते जो कि नाकाबिले बर्दाश्त हैं। सबसे पहले नुपुर शर्मा, जिसको कोई जानता तक नहीं था। अच्छा, ये इन लोगों का प्रोपेगेंडा होता है, जब किसी को पॉपुलर या फेमस कराना होता है तो उसको सबसे पहले बुजुर्गान दीन की या पैगंबर इस्लाम की तौहीन करना सिखाया जाता है। जब उसको पॉलिटिक्स में भेजा जाता है तो ये चीज़ें उन लोगों के जहन में डाली जाती हैं कि अगर आप पॉपुलरिटी चाहते हैं, अपनी फेस वैल्यू चाहते हैं, लोगों में अपनी बात बढ़ाना चाहते हैं, बात बनाना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको मज़हब इस्लाम को टॉर्चर करना होगा, पैगंबर इस्लाम की शान में गुस्ताखी करनी होगी और कुरान शरीफ की जो है बेहुरमती करनी होगी। ये तमामी चीज़ें कहते हैं। बच्चे को घुट्टी में पिलाई जाती है तो ये इन लोगों को घुट्टी में पिलाई जाती है। उनको बताया जाता है किस तरह से आपको गुस्ताखी करनी है, किस तरह के लोगों के जज्बातों के साथ खेलना है। तो नुपुर शर्मा ने जब हुजूर की शान में गुस्ताखी की तो मेरा मानना है देश के साथ साथ आउट ऑफ कंट्री में भी लोगों ने इसका काफ़ी ज़्यादा विरोध किया, काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट किया। काफ़ी तादाद में नौजवान सड़कों पर निकल करके आए और मैंने वो सारे वीडियोस देखे थे जिसमें नुपुर शर्मा को गिरफ्तार करो, नुपुर शर्मा को गिरफ्तार करो, गुस्ताख नबी को सजा दो। लेकिन उसका इस तमामी तरह का विरोध होने के बाद उसका रिजल्ट आता है 0, यानी कि 0। वो आज भी पुलिस गिरफ्त से बाहर है। गुस्ताखी करने की उसको कोई भी सजा नहीं मिली। ये मैं क्या, तमामी लोग अच्छी तरह से जानते हैं। जब यहाँ पर इनका दिल नहीं भरता तो दूसरी तरफ नरसिंहानंद, एक ऐसा शख्स, अगर मैं उसको जानवर कहूँ तो वो भी उसके लिए बहुत ज़्यादा कम है। उसने प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में अभद्र भाषा की, इतने गलत इस्तेमाल किए हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान को लेकर के। उसका जवाब मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने तनहा खड़े होकर के दिया। आपने उसको बताया कि मज़हब इस्लाम क्या चीज़ है, मज़हब इस्लाम किस चीज़ का पैगाम देता है। तमामी तरह से मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने कई महीनों तक उसको चैलेंज किया और उसने भी मुफ्ती साहब को चैलेंज किया। जब बात नहीं बनी तो मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने कहा कि ऐसा करते हैं, हम और तू दोनों लोग आ जाते हैं और आकर के एक आग जलाई जाएगी, और जब उस आग को जला कर के तैयार कर लिया जाएगा तो हम दोनों लोग उस आग में कूदेंगे। जिसका मज़हब सच्चा होगा वो बच जाएगा, जिसका मज़हब झूठा होगा वो जल करके खाक हो जाएगा। मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने नरसिंहानंद को काफ़ी ज़्यादा चैलेंज दिए और उन चैलेंज का नतीजा ये होता है कि जब वक्त आता है, वो तारीख आती है, मुझे याद है शायद 30 अप्रैल रही होगी वो, तो मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब ने जब उसको चैलेंज दिया तो उस चैलेंज को एक्सेप्ट करता है, लेकिन मौके पर नहीं पहुंच पाता क्योंकि उसके अंदर इतनी हिम्मत ही नहीं कि वो सच्चाई का सामना कर सके, सच को साबित कर सके। सिर्फ एक बिल में बैठ कर के वीडियो बनाता था और लोगों तक वो वीडियो पहुंचा दिया करता था।
اس کا مقصد تھا لوگوں کو بھڑکانا، لوگوں کے دلوں میں آگ لگانا، لوگوں کے جذباتوں کے ساتھ کھیلنا، لیکن اس کے اندر اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ مفتی سلمان ازہری صاحب سے مل لیتا۔ جب مفتی سلمان ازہری صاحب دہلی کی جامع مسجد پہنچے، وقت، ڈیٹ، ٹائم جو بھی تھا مقرر تھا، اس پر مفتی سلمان ازہری صاحب وہاں پہنچ جاتے ہیں، لیکن نرسنگ آنند وہاں پر نہیں پہنچتا ہے، اور آخر کار یہ تمامی طرح کی باتیں آتی ہیں اور وہ اپنی باتوں سے مکر بھی جاتا ہے اور الٹے سیدھے ان کے جواب دینا شروع کرتا ہے۔ وہ بھی آج کھلے سانڈ کی طرح گھومتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس کا رزلٹ یا تمامی طرح کی باتیں تمامی طرح سے FIR کی گئیں، تمامی لوگوں نے اس کا پروٹیسٹ کیا، اس کا بائیکاٹ کیا، اور اس کا رزلٹ یہ آیا کہ آج وہ بھی کھلا ہوا گھوم رہا ہے۔ اب یہ نیا شخص پیدا ہو گیا جو کہ نہ ہی کوئی بابا ہے نہ کچھ ہے، صرف اور صرف ایک بھگوا چولا اوڑھ رکھا ہے، صرف اور صرف لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے، اور لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے رام گیری نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو ٹارگیٹ کیا، آپ کی شان میں گستاخیاں کی، اور تمامی طرح کی باتیں یہاں پر دیکھی گئی۔ ابھی تک اس پر سینکڑوں FIR درج ہو چکی ہیں، لیکن یہ ابھی پولیس گرفت میں نہیں ہے، پولیس گرفت سے کافی زیادہ دور نظر آ رہا ہے۔ میرا کہنے کا مقصد ہے یہ تینوں لوگ گستاخ نبی ہیں اور اب تک یہ تینوں لوگ جیل سے باہر ہیں۔ اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ ہم لوگ ان لوگوں پر FIR درج نہیں کرا پاتے، تو اس وجہ سے یہ لوگ کھلے میں گھومتے رہتے ہیں۔ مولا تعالیٰ سے دعا ہے کہ مولا تعالیٰ ہم تمامی لوگوں کو اتنی زیادہ طاقت دے، اتنی ہمت دے کہ ہم ایسے لوگوں کو سزا دے سکیں۔ وہ بات الگ ہے کہ وقتی طور پر یہ لوگ کافی زیادہ مضبوط بننے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اللہ کی ذات سے نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ مولا تعالیٰ یقیناً ایسے لوگوں کو نیست و نابود فرمائے گا جو مذہب اسلام کو لے کر کے اور قرآن کو لے کر کے اور پیغمبر اسلام کو لے کر کے اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں۔ تو ان تینوں لوگوں کے لیے آپ لوگ کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ مذہب اسلام کے جو دشمن ہیں، مذہب اسلام کو لے کر کے یہ جو تمامی طرح کی باتیں کرتے ہیں، گستاخیاں کرتے ہیں، آخر کار ایسے لوگوں کو آپ لوگ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہاں پر آپ لوگوں کو اسکرین پر کچھ ویڈیوز بھی دکھا رہا ہوں، آپ وہ ویڈیوز دیکھیں اور ویڈیوز دیکھنے کے بعد بتائیں جس طرح سے لوگوں کا جذبہ ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے لوگ اپنی جان دینا چاہتے ہیں، پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر اپنی جان قربان کر دینا چاہتے ہیں۔ جس طرح سے یہ کئی سارے ویڈیوز الگ الگ جگہ سے ہیں، اور ان ویڈیوز میں دیکھا گیا ہے کہ لوگ حضور کی ناموس کے لیے اپنے اپنے گھروں سے نکل چکے ہیں اور اپنی اپنی جان پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر نچھاور کرنا چاہتے ہیں، آپ پر قربان کر دینا چاہتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کی یہ ویڈیو دیکھیں جو ہمیں سوشل میڈیا سے ملی ہیں، اور ہم کنٹینیو آپ لوگوں تک یہ ویڈیوز بھی پہنچاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو آپ ان ویڈیو کو دیکھنے کے بعد ہمیں بتائیں کہ آخر کار یہ تمام ہی طرح سے تمام ہی چیزیں کرنے کے بعد، تمام ہی باتیں یہاں کرنے کے بعد اب جو ہے مسلمانوں کو کیا کرنا چاہیے؟ یعنی کہ اتنا زیادہ پروٹیسٹ بھی کر لیا، سب کچھ کر لیا، لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے ایسے لوگ گرفتار نہیں ہوتے، تو کیا کرنا چاہیے؟ میرے دوستوں، میں آپ لوگوں کو بتانا چاہوں گا کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں پہ گستاخیاں کی جا رہی ہے، اور اس کے باوجود بھی ایسے لوگوں کو گرفتار نہیں کیا جا رہا ہے۔ مولا تعالیٰ سے دعا ہے کہ مولا تعالیٰ ان تمامی لوگوں کو نیست و نابود فرمائے جو آج مذہب اسلام پر تمامی طرح کی باتیں کرتے ہیں، مذہب اسلام کو لے کر کے زہر گھولتے ہیں اور لوگوں میں نا اتفاقیاں پیدا کرتے ہیں۔ ہم جس دور میں جی رہے ہیں وہاں پر تمامی مذہب کے ماننے والے لوگ رہتے ہیں، لیکن آج کے وقت میں ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو مذہب اسلام کو لے کر کے لوگوں میں زہر گھولنا چاہتے ہیں، لوگوں کے جذباتوں کے ساتھ کھلواڑ کرنا چاہتے ہیں۔ آخر کار کون لوگ ہیں یہ جو اس طرح سے لوگوں تک نفرت پہنچانا چاہتے ہیں؟ کون لوگ ہیں جو لوگوں میں اس طرح سے نفرت پھیلا رہے ہیں اور مذہب اسلام کو لے کر کے برائیاں پھیلاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں؟ دوستو، آپ لوگ کمنٹ ضرور کریں اور بتائیں کہ ایسے لوگوں کو کیا سزا ملنی چاہیے جو مذہب اسلام کو لے کر کے زہر گھولتے ہیں۔ تمام طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن دبا لیں، جس سے کہ آنے والا ویڈیو آپ تمامی لوگوں تک پہنچتا رہے۔ ہم ملتے ہیں آپ سے ایک اور کامیاب ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعائے خیر میں یاد رکھیں۔